बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फैमिली, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बना रहे हैं जायफल जावित्री चिकन, और जो कि बहुत मज़े का बनता है, यमी। आधा किलो चिकन चाहिए हमें, नमक हस्बे जायका, धनिया पाउडर हमें 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून, और हमें साबित गरम मसाला चाहिए जिसके अंदर तेज़ पत्ते 2 अदद, दालचीनी का टुकड़ा 1/2 इंच का, और इसके अंदर छोटी इलायची 2 अदद, लौंग, काली मिर्च 3 से 4 अदद, लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर 2 टीस्पून, प्याज हमें 2 अदद बड़ी दरमियाने साइज़ की बारीक कटिंग हुई, दही 1 कप, ऑयल 1 कप फ्राई के लिए प्याज। चलिए तो स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। वीडियो को फुल वॉच करिएगा जिससे आपको पता चले आगे मैं क्या डाल रही हूँ। ऑयल आपका गर्म हो जाए तो इसके अंदर आप प्याज डाल के फ्राई करिएगा। ये रेसिपी भी झटपट तैयार हो जाती है, तो कोशिश करिए गर्मियों में इतनी हल्की फुल्की ग़िज़ा खाएं आप लोग, जो जल्दी बन जाए, आपको किचन में ज़्यादा रहना भी ना पड़े, और आपकी रेसिपी भी जल्द से जल्द और अच्छी से अच्छी बन जाए। तो ये देखें, हमारी प्याज कच्ची पक्की सी लाइट गोल्डन कलर की सी हो गई है। आपको ऐसे ही रखनी है, प्याज को बिल्कुल जलानी नहीं है, वरना आपके सालन का कलर बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, और जब शक्ल अच्छी नहीं होगी तो लोग खाना भी पसंद नहीं करेंगे। तो कोशिश करिएगा प्याज को लाइट कलर की रखिएगा। इससे आप निकाल लें, ऑयल छोड़ दिएगा इसी में जिसमें हम अभी चिकन फ्राई करेंगे। तो इसको हम दही के साथ पेस्ट बना लेंगे। ये ऑयल हमारा थोड़ा बच गया था, तो हमने कहा था बाद में देख लेंगे, अगर डालना होगा तो वो हमने डाल दिया है। ये चिकन डाल के हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। इतना फ्राई करेंगे थोड़ा सा इसकी कलर चेंज हो जाए। फुल फ्लेम पे इसको क्या नाम है भून लिएगा, चिकन को अच्छे से फ्राई कर लिएगा। आप कमेंट्स करके हमें बताते रहिएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। जब आपके कमेंट्स आते हैं तो मुझे लगता है आप मेरे साथ हैं, तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा। इसमें नमक डाल दें आप हस्बे जायका। नमक डाल के भी इसको 5 मिनट तक आप भूनिएगा। ये रेसिपी मेरे ससुराल में बहुत शौक से खाई जाती थी, और मैंने यहीं आके ये सीखी है। अब इसमें आप लहसुन अदरक का पेस्ट डालें और इसको भी 5 से 10 मिनट आप भून लिएगा। चिकन का कलर देखें माशाल्लाह से वाइट होता जा रहा है, गोल्डन शेड पे आ जाएगा ये आहिस्ता आहिस्ता। फिर इसके अंदर बाकी के मसाले डालेंगे हम। जब स्टेप बाय स्टेप आप चीज़ें डालेंगे तो आपकी डिश माशाल्लाह खुद ही अच्छी बनेगी। ये प्याज जो हमने लाइट ब्राउन करके रखी थी वो, और दही, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। दही ये मेरी वही है जो मैंने आपको दिखाई थी।
1 کپ میں نے دہی لی ہے، اس کا میں پیسٹ بنا لوں گی ساتھ میں۔ پانی زیادہ نہیں لیجیے گا کیونکہ اس کو ڈال کے ہمیں بھوننا ہے ابھی۔ اب باقی کے مسالے ہم اس میں ڈالیں گے۔ ثابت گرم مسالہ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے۔ تھوڑی دیر اس میں پکنے دیجیے گا، پھر باقی کے مسالے آپ ڈالیے گا 1 بائی 1۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی ٹپس ہوتی ہیں جو آپ فالو کریں گے تو آپ کا سالن بہت اچھا بنے گا۔ ایک ساتھ چیزیں ڈال دیں گے تو کوئی ذائقہ نہیں آئے گا سالن میں۔ ہم نے لال مرچ پاؤڈر ڈال دیا، دھنیا پاؤڈر بھی ڈال دیا، یہ ہلدی پاؤڈر ہے۔ اس کو ہم بھون لیں گے تھوڑا سا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیکھیں کلر کتنا حسین ہوتا جا رہا ہے آہستہ آہستہ اس کا۔ تھوڑا سا پانی کا چھٹا لگا کے 5 منٹ اس کو بھون لیے گا مسالے کو۔ یہ جو ہم نے دہی کے ساتھ پیاز کا پیسٹ بنایا تھا اب ہم یہ ڈال دیں گے اور اس کو بھون لیں گے اچھے سے۔ فل فلیم پہ ہی بھونیے گا۔ پانچ سے 10 منٹ میں اس کا یہ پانی خشک ہو جائے گا تو اس میں باقی کی چیزیں ڈالیں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا تاکہ آپ کو پتہ چلے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم کیا کیا کر رہے ہیں، کوئی چیز آپ سے رہ نہ جائے۔ 5 سے 10 منٹ اس کو آپ رکھ دیں۔ اس کا پانی جب ڈرائی ہو جائے گا تو انشاءاللہ پھر ہم باقی کی چیزیں بھی اس میں ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں اس میں ہو گیا تھوڑا تھوڑا، ابھی اور اس کو ہم بھونیں گے۔ چکن آپ کا یہ ہاف ڈن تو ہو ہی جاتا ہے ایسے کرتے کرتے، باقی کا پھر جب ہم یہ بھون لیں گے تو پھر ہم تھوڑا پانی ڈال کے اس کو رکھیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کلر کتنا اچھا آ رہا ہے اس کا، آئل اوپر آ گیا ہے ہمارا۔ اب اس کے اندر ہم ڈالیں گے گرم مسالہ پاؤڈر 1 ٹی اسپون اور زائفل جویتری کا پاؤڈر 1/4 ٹی اسپون۔ امید ہے آپ کو میری یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی۔ آپ ٹرائی ضرور کریے گا اور مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو میری یہ ریسیپی کیسی لگی۔ یہ اس میں اتنا پانی ڈال دیں جس میں آپ کا چکن بھی گل جائے اور کیا نام ہے دم پہ آ کے تھوڑا شوربہ بھی آپ کا رہ جائے، کیونکہ تھوڑا یہ شوربے والا ہوتا ہے، بنا نہیں ہوتا بالکل۔ تو آپ پانی اتنا ہی ڈالیے گا کہ شوربہ بھی رہ جائے اور چکن بھی آپ کا گل جائے۔ اس میں آپ گرم مسالہ اور زائفل جویتری پاؤڈر جو میں نے آپ کو بھی بتایا تھا یہ آپ ڈال کے اس کو مکس کریں اور دم پہ رکھ دیے گا 5 منٹ کے لیے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہماری یہ ڈش تیار ہے، تو انجوائے کریے گا ڈش کو۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔
live on the